अब मैं डॉक्टर कुद्दूसा सुल्ताना जो हैदराबाद से यहाँ खास कर आप सबके लिए आई है, वो एक ऑथर है, सोशल एक्टिविस्ट है, मैं उन्हें दावत देती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आप बता दिया है कि हम 2 महीने हैदराबाद से आएंगे और ऑल इंडिया मुस्लिम फेस्टिवल के लिए काम करते हैं लगभग 15 साल से। और आप जानती होंगी कि वक्त के कानून के खिलाफ ऑल इंडिया मुस्लिम फेस्टिवल की तरफ से तहरीक चलाई जा रही है। वहाँ तो मैं बता रही थी कि हिंदुस्तानी हुकूमत ने जो वक्त का कानून लागू किया है अप्रैल 2025 में, उस कानून के खिलाफ पसनल्ला बोर्ड की जानिब से सारे हिंदुस्तान में तहरीक चलाई जा रही है। और इसी तहरीक का सिलसिला है कि आज हम यहाँ वेस्ट बंगाल में हैं और मुसलसल 8 महीने से सफ़र में हैं। कई रियासतों, शहरों, गांव वगैरह में वहाँ हम गए हैं इस तहरीक के सिलसिले में और लोगों को वाकिफ़ किया है कि यह कानून वक़्त कितना ख़तरनाक है और हुकूमत की नीयत किस कदर ख़राब है और वक़्त के क्या माने हैं, शरई कानून किसको कहते हैं वक़्त के सिलसिले में, और ये मौजूदा कानून किस तरीके से हमको नुकसान पहुंचा रहा है, पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ये अहम बातों से हम लोगों को वाकिफ़ कर रहे हैं। अवेयरनेस प्रोग्राम्स और प्रोटेस्ट गैदरिंग्स, यहाँ तक के धरनास वगैरह भी हम मुसलसल कंडक्ट करते हुए आए हैं और रैलीज भी हम इस कानून के ख़िलाफ़ कंडक्ट करते हुए आए हैं। और इंशाल्लाह ये तहरीक हमारी उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक ये कानून हुकूमत वापस नहीं लेता है। तो हुकूमत पर ज़ोर डालना हमारा मकसद है इस तहरीक का, और आज हमारी ये मौजूदगी भी उसी तरफ इशारा करती है। सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहूँगी कि हुकूमत ने इस कदर काला कानून बनाया, इस कदर भयानक खौफनाक कानून बनाया कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमान अपने आपसी तनाज़ात, डिस्प्यूट्स को भूल कर मुत्तहिद हो गए हैं। आपको पता होगा कि सारे मुसलमान, चाहे वो कोई जमात के हों, कोई मसलक के हों, आज एक ही प्लेटफॉर्म पर जमा हो गए हैं। यहाँ तक कि कई नॉन मुस्लिम जमातें भी हमारा साथ देने के लिए इस प्लेटफॉर्म पर आज मौजूद है, क्योंकि उनको पता है कि आज मुसलमानों की बारी है तो कल उनकी बारी रहेगी। और हुकूमत की क्या नीयत है ये सब पर आया है कि हमारे मसाजिद, हमारे मदरसे, हमारी दरगाहें, खानकाहें, कब्रस्तान है, ईदगाहें हैं, यतीम खाने हैं, चैरिटी होम्स हैं, मुसाफिर खाने हैं, कई बेशुमार खेत हैं और कई फसलें हैं। वक्त के नाम पर बेशुमार प्रॉपर्टीज़ हैं हिंदुस्तान भर में, ट्रिलियंस में उनकी कीमत होती है। इन पर उनकी नीयत ख़राब है कि किसी न किसी बहाने से इन पर कब्जा किया जाए, किसी न किसी बहाने से इनकी वक्त की हैसियत को ख़त्म किया जाए। तो ये बहुत ही ख़राब नीयत है, सियाह उनकी सोच है, जिसे वाकिफ़ करना हमारे लोगों को यह हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ है। इसीलिए आज हम आपके सामने ठहरे हैं। सबसे पहले तो हम ये बता दें कि वक्त किसको कहते हैं। इस्लाम की रोशनी में और हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ वाक़यात पर हम रोशनी डालना चाहेंगे ताकि आपको वक्त की अहमियत समझ में आए। देखिए, वक्त उस जायदाद को कहते हैं, उस प्रॉपर्टी को कहते हैं, उस चीज़ को कहते हैं जो अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए उसके नाम पर वक़्फ़ कर दी जाती है और उससे अल्लाह के बंदों को फ़ायदा पहुंचाया जाता है। मिसाल के तौर पर मेरा एक बाग है, मेवों का बाग है समझे, अगर मैं अल्लाह की राह में उसको वक़्फ़ करती हूँ तो उसके माने होंगे कि ता क़यामत वो अल्लाह ही का हो जाएगा और उस बाग को मैं ना किसी को बेच पाऊँगी, ना कोई इसको ख़रीद पाएगा, ना ही मेरा कोई वारिस उसको विरासत में हासिल कर पाएगा और ना ही उस बाग को मैं फिर किसी को गिफ्ट कर पाऊँगी। हमेशा हमेशा के लिए मेरी मिल्कियत उस पर से ख़त्म हो जाएगी और वो अल्लाह की मिल्कियत में चला जाएगा। कोई मरकज़ी हुकूमत या रियासती हुकूमत भी उस बाग को या उस प्रॉपर्टी को अपने कब्ज़े में किसी हाल नहीं ले पाएगी। लेकिन अब ये कानून कहता है कि जो जायदादें 100 साल पुरानी हो जाएं वो अपने वक्त की हैसियत खो देंगी और हुकूमत की हो जाएगी। देखिए, वक्त, वंस अ वक्त इज़ ऑलवेज अ वक्त। लेकिन हुकूमत कहती है नहीं, जो वक्त औकाफ 100 साल पुराने हो जाएं वो हुकूमत के हो जाएंगे। जितनी मसाजिदें हैं, जितनी दरगाहें हैं, दरगाहें तो तकरीबन सारे हिंदुस्तान की तकरीबन तमाम दरगाहें 100 साल पुरानी हैं, तमाम खानकाहें 100 साल पुरानी हैं। तो इस नए कानून के तहत एक तरमीम, एक अमेंडमेंट के तहत तमाम चीज़ें हुकूमत की मिल्कियत हो जाएंगे। इस तरह से एक एक तरमीम हमारे लिए एक
ضرب ہے، ایک مار ہے ہم پر. تو میں واپس آتی ہوں وقت کی وقت کے بنیادی اصطلاح کیا ہے، ڈیفینیشن کیا ہے. میں سمجھا رہی تھی کہ کوئی پراپرٹی کو اللہ کے نام پر کر دیں، اللہ کی رضا کے لیے، ہمیشہ کے لیے، اس طرح سے کہ پھر آپ اس کو نہ بیچ سکے، نہ کوئی خرید سکے، نہ کوئی وارث ہو سکے، اور نہ ہی اس کو پھر کسی کو گفٹ دیا جا سکے. اب ہم بتائیں گے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سب سے پہلا وقت کیا تھا، کیسا تھا. آپ تمام جانتے ہوں گے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ ہجرت فرمائے، اور آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے. مدینہ منورہ کا سفر تھا، لیکن مدینہ منورہ سے کچھ پہلے، تقریباً 3-4 کلومیٹر پہلے ایک بستی آتی ہے، اس کا نام ہے قباء. وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، تقریباً 14 دن وہاں ایک زمین خریدی اور اس کو اللہ کی راہ میں وقف کی، اور وہاں آپ نے ایک مسجد تعمیر کی جس کا نام ہے مسجد قباء. یہ مسجد قباء آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا پہلا وقف ہے، اور اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ کے ساتھ تھے، اور مدینے کے جو لوگ مسلمان ہو گئے تھے وہ بھی آپ کے ساتھ تھے. تو یاد رکھیں مسجد قباء تاریخ اسلام کا سب سے پہلا وقف ہے. وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف آپ کی روانگی تھی. آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے. اونٹنی جب مدینہ منورہ پہنچے وہ لوگ تو ایک جگہ بیٹھ گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا حکم ہے کہ یہی ہمارا ٹھکانہ ہوگا. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاننے کی کوشش کی کہ یہ زمین کس کی ہے تاکہ اس کو خریدیں اور یہاں ایک مسجد تعمیر کریں. پتہ چلا کہ وہاں پر موجود ایک قبیلہ جو مسلمان ہو گیا تھا، جس کا نام قبیلے کا نام بنو نجار تھا، اس قبیلے کے 2 لڑکے سہیل اور سہیل رضی اللہ عنہم، وہ یتیم بچے تھے، ان کی وہ زمین تھی. ان کو جب پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں مسجد تعمیر کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے اس کو وقف کر دینا چاہا. چونکہ بچے یتیم تھے، ان کی دیکھ بھال کے لیے مال و دولت کی ضرورت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اس کو خریدنا چاہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کے مطابق حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 10 دینار زمین کی قیمت ادا کی، اور وہاں پر مسجد منورہ تعمیر کی گئی، جو آج بھی مسجد نبوی کے نام سے مشہور ہے. یہ تھا دوسرا وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا. اس کے بعد وقت کا سلسلہ شروع ہوا. صحابہ کرام نے بھی زمینات کو وقف کرنا شروع کیا. ایک مرتبہ جب سورہ آل عمران کی آیت نازل ہوئی، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نے ہرگز کوئی نیکی نہیں کی جب تک کہ تم اس چیز کو اللہ کی راہ میں وقف کر دو جس کو تم بہت زیادہ چاہتے ہو. یعنی آپ کی موسٹ پریشیس چیز، سب سے پسندیدہ چیز، جب تک آپ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر دیں گے، آپ نے سرے سے کوئی نیکی ہی نہیں کی، آپ حقیقی معنوں میں مسلمان نہیں ہو. جب یہ آیت نازل ہوئی تب صحابہ کرام نے کثرت سے اپنی قیمتی جائیدادوں کو اللہ کی راہ میں وقف کرنا شروع کیا، اور اس آیت کے نازل ہونے کے بعد وقف کا سلسلہ بہت تیزی سے آگے بڑھا. اسی سلسلے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی یہ خیال کیا، سوچا کہ مجھے بھی اپنی قیمتی ترین جائیداد کو اللہ کی راہ میں وقف کرنا چاہیے. اب میں کچھ واقعہ سنا رہی ہوں جن سے اسلامی قانون وقف کے کچھ اہم اصول اخذ کیے جاتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس خیبر کا ایک باغ تھا جو بہت ہی قیمتی تھا، ان کے پاس یہ سب سے زیادہ قیمتی پراپرٹی تھی. تو آپ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشورہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، آپ اس باغ کو اللہ کی راہ میں وقف کر دو اور اس کے میووں سے اللہ کے بندوں کو فائدہ پہنچاؤ. تب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے باغ کو اللہ کے راہ میں وقف کیا اور اعلان کیا کہ اس کا میوہ میرے عزیز و اقارب کے لیے ہوگا، اس کا میوہ غریب لوگ، مسکین فقراء کے لیے ہوگا، غلاموں کے لیے ہوگا، مسافروں کے لیے ہوگا، فی سبیل اللہ ہوگا. تو جو بندہ وقف کر رہا ہے اس کو یہ حق پہنچتا ہے کہ فیصلہ کرے کہ مستفید کون ہوں گے. جن کو مستفید کیا جاتا ہے ان کو بینیفیشریز کہتے ہیں. اب یہ نئے قانون میں ایک ترمیم آئی ہے، مرکزی حکومت کہتی ہے کہ بینیفیشریز کون ہوں گے وہ مرکزی حکومت فیصلہ کرے گی. پراپرٹی آپ کی ہے لیکن میں وہ کھائیں گے. دس از واٹ ون آف دی امینڈمنٹس سے ایک ترمیم یہ کہتی ہے. اس لیے بھی یہ قانون ہمارے لیے ناقابل قبول ہے. اور پھر میں بتا رہی تھی ابھی وقف کا قانون کے چند اصول. پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے
اس باغ کی دیکھ بھال کے لیے ایک کیئر ٹیکر کا اپوائنٹمنٹ کیا جس کو متولی کہتے ہیں، اور پھر متولی کی اجرت، اس کا کھانا پینا وغیرہ بھی انہوں نے باغ کے میوے سے ہی مقرر کیا۔ اب نئے قانون میں متولی کے لیے بھی ایسے ایسے احکامات ہیں کہ اس کو کسی وجہ سے اٹھا کے جیل میں بھی ڈال دیا جا سکتا۔ مثال کے طور پر آپ کو پتا ہوگا کہ نارتھ انڈیا کے بس مساجد میں فجر اور عشاء میں اذان کی بلند آواز میں اسپیکر پہ اذان دینے کی پرمیشن نہیں ہے، لیکن اگر کوئی مسجد کا متولی زور سے اذان دیتا ہے تو پھر حکومت اس کو اٹھا کر لے جائے گی، یعنی متولی کو کوئی بھی ایسا کام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی جس کی حکومت کی طرف سے پرمیشن نہ ہو۔ یہ بھی نئے قانون میں شامل ہے۔ اور ہم آگے آتے ہیں، ایک دو اور احادیث سنائیں گے جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ وقف علی الاولاد کیا چیز ہے۔ نئے قانون نے وقف علی الاولاد کو بھی بیان کر دیا ہے۔ وقف علی الاولاد کہتے ہیں اپنی اولاد کے لیے پراپرٹی کو وقف کر دینا۔ ایک حدیث آتی ہے، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے رشتہ دار کچھ غریب تھے، ان کے ددیالے رشتہ دار غریب تھے، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک فلانا باغ اے ابو طلحہ تم ان کے لیے وقف کر دو تاکہ وہ غریب رشتہ داروں کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام ہو جائے۔ تب حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے اپنے چچا کی اولاد کے لیے ایک باغ کو وقف کر دیا۔ اس کو کہتے ہیں وقف علی الاولاد، یعنی اپنی نسل یا اپنے باپ کی نسل، دادا کی نسل، ان کے لیے اگر کوئی جائیداد کو وقف کیا جاتا ہے تو اس کو وقف علی اولاد کہا جاتا ہے۔ اور بے شمار واقعات ہیں صحابہ کرام کی زندگیوں کے کہ وہ لوگ اپنے اولاد کے لیے جائیدادوں کو وقف کیا کرتے تھے۔ اور یہ بھی جان لیں کہ اسلام پریورٹی دیتا ہے، پریفریبل بتاتا ہے کہ آپ غیروں کے لیے وقف کرنے سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو اہمیت دو، اپنے خاندان کے غریب لوگوں کو اہمیت دو، کیونکہ ان پر صدقہ کرنا دوگنا ثواب رکھتا ہے۔ اس طرح سے اور بھی احادیث ہیں وقف علی الاولاد کے، وقت بہت کم ہے تو میں بتا رہی تھی کہ نئے قانون نے وقف علی الاولاد کو بیان کر دیا ہے۔ آپ غیروں کے لیے وقف کر سکتے ہیں لیکن اپنے خاندان کے غریب لوگوں کے لیے اب آپ وقف نہیں کر پائیں گے۔ اور ایک چیز میں یہ بتاؤں گی کہ کیا وقف صرف مسلمانوں کے لیے ہی کیا جا سکتا ہے یا غیر مسلمانوں کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے؟ اس سلسلے میں ایک حدیث کی سمری میں بتانا چاہوں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 7 باغ تھے، کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ کیے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 7 باغوں کو وقف کر دیا اور نصیحت کی کہ یہ 7 باغ سماج کی فلاح و بہبودی کے لیے میں وقف کرنا چاہتا ہوں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ سوشل ریفارم کے لیے، سارے سماج کو فائدہ پہنچانے کے لیے بھی وقف کر سکتے ہیں۔ وقف پراپرٹی صرف مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کرنا ضروری نہیں ہے۔ یہاں تک آپ کو بتا دیں کہ ہندوستان میں جو وقف کے اسکولز اور کالجز ہیں ان سے ایجوکیٹ ہونے والے، تعلیم حاصل کرنے والے 80% نان مسلم اسٹوڈنٹس ہیں، اور کئی وقف کے دواخانے ہیں جن سے نان مسلم زیادہ بینیفٹ ہوتے ہیں کمپیئر ٹو مسلمس۔ تو اسلام پرمٹ کرتا ہے، آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ چاہیں تو مسلمانوں کے لیے وقف کریں یا سارے سماج کے لیے وقف کریں، کوئی دواخانہ بنائیں جس سے تمام مذہب کے لوگ بھی فائدہ اٹھائیں۔ اس بات کی اجازت ہمارا مذہب دیتا ہے، اور اسی بنیاد پہ ہندوستان میں کئی وقف پراپرٹیز ہیں جو صرف مسلمز کو نہیں بلکہ نان مسلمز کو بھی فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اور ایک حدیث سے میں یہ بتاؤں گی کہ کیا کیا چیزیں آپ وقف کر سکتے ہیں۔ حدیث ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں کہ ایک بار انہوں نے مسجد نبوی کو جب ایکسٹینشن کی ضرورت تھی تو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عثمان تو فلانی زمین خرید کر وقف کر دو تاکہ مسجد نبوی کی وسعت کی جائے، اس کو وسیع کیا جائے۔ تو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ زمین مساجد کو دے سکتے ہیں یا کسی یتیم خانے کو یا مدرسے کو یا کسی اچھے سوشل ورک کے لیے بھی دے سکتے ہیں۔ زمین جیسی چیز کو دیا جا سکتا ہے وقف کے طور پہ۔ اسی حدیث کا دوسرا حصہ ہے کہ مدینہ منورہ میں ایک کنواں تھا، چونکہ اس دور میں پانی کی قلت ہوا کرتی تھی، لوگ پانی خرید کر پیا کرتے تھے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی سے فرمایا کہ اس کنویں کو خرید لو اور وقف کر دو۔ تب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پر کنویں کو خریدا اور اللہ کی راہ میں وقف کر دیا۔ تو لوگ اس سے پانی خرید کر نہیں بلکہ
फ्री में पीने लगे। हदीस के इस हिस्से से मालूम होता है कि आप इस तरह के कुएं भी लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए वक्फ कर सकते हैं। चूँकि आजकल कुआं का दौर नहीं है, आप बोरवेल खुदा कर उसका पूरा सिस्टम बना के आप अवामुन नास के फ़ायदे के लिए वक्फ कर सकते हैं। इसी हदीस का एक तीसरा हिस्सा है, जंग तबूक का मौका था और ईसाई अरब के बॉर्डर पर तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा पूरे लश्कर के साथ, साजो सामान, हथियारों के साथ आ गए थे और उस लश्कर से मुकाबला करने के लिए मुसलमानों का लश्कर बहुत कम था, चंद हज़ार ये लोग थे, लेकिन इनके पास घोड़ा, गाड़ी और हथियार वगैरह नहीं थे। ऐसे मौके पर भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी से गुजारिश की, हज़रत उस्मान गनी से कहा, ए उस्मान, तुम इस लश्कर को घोड़ा, गाड़ी और हथियारों से लैस कर दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने पर उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़ारों का लश्कर था मुसलमानों का, उनके लिए ऊँट और घोड़े और हथियार मुहैया किए। हदीस के इस हिस्से से मालूम होता है कि जो चीज़ वक्फ की जाती है वो पोर्टेबल भी हो सकते हैं, वो मूवेबल भी हो सकते हैं। यानी अब सिर्फ ज़मीन, मसाजिद या दवाखाने ही नहीं, बल्कि ऐसे चीज़ें भी आप अल्लाह की राह में दे सकते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह मूव हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप बोरवेल नहीं खुदा सके तो किसी मस्जिद के लिए आप एक वाटर कूलर का इंतज़ाम कर सकते हैं। किसी मस्जिद या किसी मदरसा या किसी दवाखाने के लिए भी आप वाटर कूलर जैसे चीज़ों का इंतज़ाम कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर उतना भी बजट ना हो तो एक छोटा घड़ा वक्फ कर सकते हैं। लेकिन याद रखें, जिसकी जितनी ज़िंदगी होगी, जितने वक्त तक वो चलेगा, आपके लिए सवाब जारिया उस हद तक ही होगा। तो ये चंद अहादीस में सुना रही थी जिससे इस्लामी कानून वक्फ के कुछ उसूल हमको पता चलते हैं। अब मैं थोड़ा सा ये बताना चाहती हूँ कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तो वक्त, मैंने बताया कि औकाफ प्रॉपर्टी सारे अरब की दुनिया में फैल चुके थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बाद सहाबा कराम, ताबाईन और तबा ताबाईन के दौर में सारे दुनिया में इस्लाम फैल गया। आपको पता होगा कि 200 से ज़्यादा दुनिया में ममालिक हैं फिलवक्त, जिसमें तकरीबन 60 मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। 60 मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, तमाम में मसाजिद, मदरसे, ईदगाहें वगैरह हैं। यहाँ तक कि नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में भी वक्त के प्रॉपर्टीज़ हैं। आप किसी भी नॉन मुस्लिम कंट्री को चले जाएं, कहीं यूके चले जाएं, जापान चले जाएं, जर्मनी चले जाएं, आपको एक मसाजिद ज़रूर दिखेंगे। लेकिन मौजूदा हिंदुस्तान की हुकूमत का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पे उन्होंने लिख रखा है कि कई मुस्लिम कंट्रीज में वक्फ का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। ये सफ़ेद झूठ है जो मोदी हुकूमत फैला रही है ताकि हम हिंदुस्तानियों के जहन में भी ये बात आ जाए कि वक्फ का कॉन्सेप्ट बेकार है, फजूल है। ऐसी बात नहीं है, बल्कि सारी दुनिया में वक्फ प्रॉपर्टीज मौजूद हैं। हिंदुस्तानी हुकूमत गलत बातें फैला रही है, ये आपको बताना मैं चाहती थी। अब वापस आते हैं हम हिंदुस्तान की तारीख की तरफ। आपको पता होगा कि हिंदुस्तान की सबसे पहली मस्जिद, सबसे पहला वक्फ चिरामन जामा मस्जिद है जो केरला में है। 571 ईस्वी यानी 571 ईस्वी में ये बनाई गई थी। ये उस वक्त की मस्जिद है जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 58 बरस के थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में ही चिरामन जामा मस्जिद केरला बनाई गई जो आज भी मौजूद है। यानी हिंदुस्तान में जो वक्फ प्रॉपर्टीज हैं वो 1400 बरस पहले ही बनना शुरू हुए हैं। सारे हिंदुस्तान में वक्फ प्रॉपर्टीज हैं। आपको ये भी पता होगा कि तकरीबन 1000 बरस यहाँ पर मुसलमान बादशाहों ने हुकूमत की है। उन्होंने भी वक्फ के क़वानीन बनाए हैं। 200 बरस अंग्रेज़ों ने हुकूमत की है, उन्होंने भी औक़ाफ़ के क़ानून बनाए हैं। यहाँ तक कि हिंदू राजाओं ने भी वक्फ के क़वानीन बनाए हैं। लेकिन इस कदर शैतानी और काला क़ानून कभी हिंदुस्तानी तारीख में नहीं बना है पिछले 1500 बरस में। ये मौजूदा मरकज़ी हुकूमत है जिसका दिमाग शैतानी काम कर रहा है और शैतानी हरबे वो मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। अब आते हैं हम आज़ाद हिंदुस्तान की तरफ। आपको पता होगा कि जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो आज़ाद हिंदुस्तान में सबसे पहला वक्फ कानून जो बनाया गया है वो 1954 का कानून है।
1954 के कानून की चंद अहम बातें मैं बताना चाहूंगी ताकि फिर मौजूदा कानून के मुजम्मिरात डीमेरिट्स आप समझ पाएं। 1954 में जो कानून बनाया गया उसके तहत हिंदुस्तान के हर रियासत में एक वक्फ बोर्ड का क़याम हुआ। मौजूदा दौर में अब जुमला 30 वक्फ बोर्ड हैं जो सुन्नी मुसलमानों के हैं और 2 वक्फ बोर्ड हैं जो शिया मुसलमानों के हैं। वो 2 वक्फ बोर्ड में एक बिहार में और एक उत्तर प्रदेश में है। ये 32 वक्फ बोर्ड्स का एक मरकज होता है दिल्ली में जिसको CWC कहते हैं, सेंट्रल काउंसिल। वहां से सारे इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं हर रियासत के वक्फ बोर्ड को। अब आते हैं हम वेस्ट बंगाल की तरफ, क्योंकि हम यहाँ फिल वक्त वेस्ट बंगाल में मौजूद हैं, तो यहाँ भी एक वक्फ बोर्ड होता है जैसा हर रियासत में होता है। वक्फ बोर्ड के अहम तरीन जिम्मेदारियों में है कि वक्फ की जायदादों की निशानदही करे, उनकी देखभाल करे, निगरानी करे और उनकी हिफाजत करे। तो वक्फ बोर्ड को इख्तियार दिया गया था कि वक्फ प्रॉपर्टीज की हिफाजत की जाए। इसको सेक्शन 40 कहते हैं, लेकिन नए कानून में सेक्शन 40 को निकाल दिया गया। वक्फ बोर्ड को बाइख्तियार था, ऑथोरिटी था, अब वो ऑथोरिटी छीन ली गई। अब वक्फ प्रॉपर्टीज पे चाहे कोई कब्जा करे, वक्फ बोर्ड कुछ नहीं कर सकता क्योंकि सेक्शन 40 उसका हाथ था जो तोड़ दिया गया। और दूसरी चीज, हर वक्फ बोर्ड में 11 मुसलमान रहा करते थे 1954 के कानून के तहत। चूंकि मुसलमानों के वक्फ प्रॉपर्टीज हैं, सुन्नी मुसलमानों के वक्फ प्रॉपर्टीज हैं, तो उनकी देखभाल का काम भी तो सुन्नी मुसलमान ही करेंगे। तो इसीलिए हर वक्फ बोर्ड में जो 11 मेंबरान होते थे वो मुसलमान ही रहा करते थे। लेकिन नए कानून ने यह शर्त लगा दी कि कम से कम 2 नॉन मुस्लिम्स होना चाहिए। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बाकी के भी जो मेंबरान का सिलेक्शन है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो इस कदर मुश्किल कर दिया गया कि सिवाय हिंदूज के कोई और अपॉइंट नहीं होगा। ये कानून इसलिए बनाया गया कि हर वक्फ बोर्ड में ज्यादातर तादाद नॉन मुस्लिम्स की हो जाए और नॉन मुस्लिम्स की अथॉरिटी के तहत सारे मसाजिद और दरगाहें वगैरह चले जाए ताकि वो मन माने फैसले ले सके। एक अहम वजह है जिसकी वजह से सारे हिंदुस्तानी मुसलमान इस कानून के खिलाफ है कि जब प्रॉपर्टी सुन्नी मुस्लिम्स के हैं, हमारे मसाजिद गैर मुसलमानों की अथॉरिटी में क्यों रहें? इसीलिए हम आवाज उठा रहे हैं। वैसे सुप्रीम कोर्ट ने कुछ जजमेंट दिया है, अभी इस सिलसिले में हमारी बहन उसकी तफसील बताएंगे। लेकिन नए कानून को क्यों काला कानून कहा जा रहा है उसकी हम वजह बता रहे हैं कि अब सारे मसाजिद, दरगाहें वगैरह सब के सब गैर मुसलमानों की सरपरस्ती में रहेंगे। और उनको क्यों दर्द होगा अगर हमारे मसाजिद और खानखाएं वगैरह मिस्मार हो रही है, बर्बाद हो रही है, तो गैर मुसलमानों को उसका दुख क्यों होगा? उसका दुख तो हमको होगा, इसीलिए हम गैर मुसलमान नहीं चाह रहे हैं। तो ये तब्दीली ला ली गई नए कानून में। और एक पॉइंट कहकर मैं अपनी बात को खत्म करना चाहूंगी, वो है वक्फ ट्राइब्यूनल के सिलसिले में। आपको बता दें कि 1994 के कानून को और इम्प्रूव किया गया 1995 में, क्योंकि वक्फ के ऊपर बहुत ज्यादा तनाज़ात उठ रहे थे, डिस्प्यूट्स हो रहे थे, आम अदालतें काफी नहीं हो रही थी। तो मरकजी हुकूमत ने 1955 में उसी कानून में थोड़ी सी तरमीम की, इम्प्रूव किया और हर रियासत में एक छोटी अदालत बनाई गई वक्फ के तनाज़ात हल करने। उस छोटी अदालत को कहते हैं वक्फ ट्राइब्यूनल। तो जितनी रियासतें हैं, जितने वक्फ बोर्ड्स हैं, उनके साथ एक वक्फ ट्राइब्यूनल जरूरी रहता है। और वक्फ ट्राइब्यूनल का स्ट्रक्चर क्या था वो भी बता दूं ताकि नए कानून ने क्या घपला किया है वो आपको समझ में आ जाए। हर वक्फ ट्राइब्यूनल में 3 अहम अफराद होते थे जो फैसला करते थे। उसमें एक होते थे आलिम दीन, जिनको शरई कानून मालूम है, इस्लामिक क़वानीन मालूम है। उन क़वानीन के तहत औक़ाफ़ के जो मसले होते वो हल करते थे। और 2 जज साहबान होते थे, उस आलिम दीन से मुशावरत करते, मशवरा करते, तब फैसला करते कि वक्फ का तनाज़ा कैसे हल किया जाए। तो इन 3 अफराद में एक तो आलिम दीन होते थे, एक सिटी सिविल कोर्ट के जज होते थे और एक दूसरे मजिस्ट्रेट लेवल के जज हुआ करते थे। नए कानून ने सबसे पहला काम किया, आलिम दीन को ट्राइब्यूनल हटा दिया। अब कोई इस्लामिक क़वानीन जानने वाला ट्राइब्यूनल में नहीं रहेगा। याद रखें, हमारे प्रॉपर्टीज, हमारे मसाजिद के मसले हल हो रहे हैं, लेकिन वहां पर कोई आलिम दीन नहीं होगा। 2 जज साहबान होंगे, वो फैसला कर लेंगे। वो जो इस्लामिक क़वानीन से वाकिफ ही नहीं है वो फैसले सादिर करेंगे। ये नया कानून कह रहा है।
ظاہر سی بات ہے کہ فیصلے غلط سلط اسلامی دشمن فیصلے صادر ہوں گے اور ہمارے پراپرٹیز کو نقصان پہنچائیں گے، یہی مرکزی حکومت چاہتی ہے۔ اور پھر اتنا ہی نہیں، یہ قانون کہتا ہے کہ وہ جو دوست 10 صحابان ہیں اگر وہ نہ ملیں تو ریٹائرڈ 10 صحابان رہیں گے، اور ریٹائرڈ 10 صحابان بھی نہیں رہیں گے تو کوئی آفیسرز 10 صحابان کی کرسی پہ بیٹھ کے فیصلے صادر کر دیں گے۔ تو آپ اندازہ لگائیں، نہ عالم دین ہوگا نہ ججز ہوں گے، کوئی ایک آفیسر آئے گا اور فیصلے صادر کرے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے اسلامی قانون کے تحت فیصلے نہیں ہوں گے، مسلمانوں کی مفاد میں، ہمارے مفاد میں وہ فیصلے نہیں ہوں گے، بلکہ ہمارے پراپرٹیز کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ فیصلے ہوں گے۔ یہ نئے قانون میں شامل کر دیا گیا۔ میں سمجھتی ہوں میں بہت دیر سے بول رہی ہوں، اپنی گفتگو کا اختتام کرنا چاہوں گی۔ بہن جلیسہ میری بات کا سلسلہ جاری رکھیں گی اور نئے قانون میں اور کیا سیاہ کاریاں موجود ہیں وہ اس پر روشنی ڈالتے ہوئے جو ججمنٹ آیا ہے ریسنٹلی سپریم کورٹ کا 15 سپٹمبر کو، اس پر بھی آپ روشنی ڈالیں گی۔ میں اپنی گفتگو کا اختتام کرتی ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، تھینکس ٹو ڈاکٹر عزیزہ صاحبہ۔ آپ کے لفظوں نے ہمیں وقت کو سمجھنے کا نیا پہلو دیا، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو بھی سمجھ آ رہا ہوگا نا ہمارے اسپیکرز کو کہنا چاہ رہی ہے وقت کے بارے میں۔